फरीसी ने उससे दरख्वास्त की कि मेरे साथ खाना खा। बस वो उस फरीसी के घर खाना खाने बैठा। जब वो वहां पर था तो वहां पर एक ऐसी औरत आ गई जिसके बारे में लिखा है कि वो बदचलन है। उसने आकर इतरदान जो है वो यीशु के पांव पर डाल दिया, अपने बालों से पहुंचा, पांव चूमने शुरू किए। और फरीसी सोच रहा था बुलाया इसने भी यीशु को घर में ही है। कभी कभी ये प्रॉब्लम भी हो जाती है, यीशु को घर बुला के तो यीशु के बारे में और बातें सोचने लग जाते हैं। इसने सोचा कि मैं बंदे बुला दे यार खाने दे, लेकिन बंदा ठीक नहीं है। अगर ये नबी होता, अगर ये वाकई जानता होता कि जो उसे छू रही है वो कैसी बदचलन है, और यीशु ने मालूम करके कि अपने दिल में ये सोच रहा है, उससे कहा ऐ शमौन मैं तेरे घर आया। और यहूदी तहार के मुताबिक मटके पड़े होते थे कि पहले मेहमान के पांव धोए जाएं। उससे कहा जब मैं तेरे घर आया तूने मेरे पांव नहीं धोए, लेकिन मैं जब से आया हूं इस औरत ने अपने आंसुओं से भी मेरे पांव जो है वो भिगोए हैं, अपने बालों से पहुंचे हैं, से चूमा है, छोड़ा नहीं। तूने मुझे बोसा नहीं दिया, क्योंकि ये भी मेहमान नवाजी में था कि मेजबान जो है वो मेहमान को जरूर बोसा देता। लेकिन उसने कहा कि जब से मैं आया हूं इसने मेरे पांव चूमना नहीं छोड़े हैं, तूने नहीं चूमा। इसलिए इसके गुनाह जो बहुत ज्यादा थे वो क्या हो चुके हैं, वो माफ हो चुके हैं। हम बहुत दफा अपनी जिंदगी के अंदर महसूस नहीं कर पाते, हम यीशु को बुला तो लेते हैं, टाइम नहीं दे पाते थे यीशु। मैं एक दफा रिश्तेदारी में था तो भाई कहने साढ़े बारे पादी सब बोल रहा था, भाई जी ने रिश्तेदारी की देर पकवाई सी, वो भाई बाहर देगा ने पासे फिर जाना सीगा। अभी बारिश भी शुरू होगी, मैं कह रहा बुलाओ भाई कितने ने, अच्छा इतने होंगे थे, मुंडे भेजा बुला जाए मेरी यार दुआ शुरू करिए। मुंडा आया, अपा कह रहा शुरू कर दो, मैं जरा देख भी भेज रहा, शुरू कर दी मोगी दुआ। फिर मैं बुलाया, मैं भाई आ जाओ, और भाई साहब बस ठीक हो गया कोई गल नहीं। मैं फिर दसिया भाई जी बुलाने का मकसद ये सी कि तुसी भी किसी बारे च बह जाओ, तुसी शुरदारी कराइए, तुसी भी कलाम सुन लो। अगर आज भी कलाम नहीं सुनया, इंतजाम च लगे रहे हो, फायदा क्या हुआ। कलाम कहता है कि वो हमारे हाथों से लेकर हदिये और शुक्रगुजारियों और दयायतियों को कबूल करता है, और सीधे बैठे नहीं होते कोल। ये कैसा मेहमान है जिसको आपने इनवाइट किया, यीशु मेरे घर चल, आपने क्या अच्छा तू बैठ तो मैं आया। ऐसा मेहमान बैठेगा, वो थोड़ी देर में देखेगा आए नहीं भाई यूरी, अच्छा जी मैं फिर चलना वहाँ, फिर जो भाई यूरी आने फिर आ जाएगा। यीशु ने उसी को पा ले रहे हैं, यीशु के साथ भी हम ऐसे कर रहे हैं, यीशु मेरे घर चल तो तू बैठ तो मैं बाहर देगा देखो। कभी बढ़ के नहीं आ सकती, रसूल की नहीं आ सकती। तो यार प्रॉपर टाइम दिया है, ज़कई ने प्रॉपर टाइम दिया है, और जो चीजें दरकार थी करने वाली थी वो की। हमारे यहाँ एक भाई ने क्या भाई जी पैसे में बकरा देना, मैं कहा बकरा बाबा तगड़ा है जो बकरा इतने बेच के कुछ बिल्डिंग को सेट कर देने हैं, मेरे पास में है 70-75 हज़ार है जी। मैं कहा वेरी गुड है, वो अच्छी गल है, तो बेचो फिर ऐसी कहना नहीं असी ते अल्लाह नाम सुखिया है। मैं कहा अच्छा अल्लाह नाम की करना है, कहना मतलब है लेकिन यूनिवर्सिटी देख च पाना है लाल करके, यानी मर्जी फिर दिहाड़ी अपनी होएगी। आप गौर करें, आप खुदावंद को बुलाते भी हैं, खुदावंद को देते भी हैं, पर कैसे देते हैं। मैं लास्ट टाइम अपने चर्च में कलाम सुना रहा था कि हम खुदावंद को नहीं देते, तो हमारे यहाँ 2-3 चीज़ें बड़ी अहम हो गई हैं। वो ये है कि हम शेखों की तरह दे रहे हैं कि खुदावंद असीं ते सुट्टा लगे हैं, तेरी किस्मत में जेड़े उत्ते रह गए तू रख रही, जे थले आ गए साढ़े ने। और हम भी ऐसा सोचते हैं, सैलरी आती है हम नहीं सोचते कि खुदावंद का कौन सा है। हम पहले बिजली का बिल देंगे, सब्जी वाले के देंगे, दूध वाले के देंगे, रेंट देंगे, बच्चों की फीसें देंगे। ओ खुदावंद तेरी किस्मत में बचेगी नहीं। हमने यीशु को भी किस्मत पे लगा दिया है, यानी हम ये कह रहे थे ये तेरी किस्मत हुई, क्योंकि मैंने बंदा कह रहे भाई साहब तेरी किस्मत हुई तो हो जाएगा। तो यीशु को भी यही कहना शुरू कर दिया कि यीशु जी तेरी किस्मत हुई तो पैसे बचे थे तेरे दवांगे, चर्च दवांगे क्यों ना दवांगे, लिफाफे पा के दवांगे। वो कभी लिफाफा पुटते हैं जनाब, इतना टाइम लग जाता है, जो लिफाफा पुट के बाहर होता है तो अंदर 200 रुपया होता है। किस्मत पूरी निकलती हुई है। तो गौर करें कि जितना बोया है उतना ही काटना है हमने।
ابھی ریسنٹلی ہمارے ہاں ایک فیملی نے کہا سی چرچ میں پکا لگے, میں پوچھا بھی پکا کدوں کو دینا جی, پکے سارے لگتے جا رہے ہیں تو گرمی بھی ودی جا رہی ہے. انہوں نے کہا بڑے بیمار ہاں, پریشانی روزانہ دوائی لین جانے ہیں. میں کہ ہو سکتا ہے خدا نوں دے دو تے بیماری مک جائے. بھن پتہ کی کیا خدا بھی تو زیر رکھتا ہے, خدا نہیں پتا یہ سارے الفاظ استعمال کیتے ہیں, خدا بھی تو زیر رکھتا ہے, خدا نہیں پتا اسی بیمار ہاں وہ پتہ منگی جان دیا. یعنی ہم خدا کے ساتھ اس طرح کے رویے کے ساتھ رہ رہے ہیں اور سوچتے ہیں کہ خدا آسمان کے دریچے کھول کر برکت دے گے. تو اگر یہ باتیں رہیں گی تو ہم آسودہ نہیں ہو سکتے, ہماری زندگی میں برکت نہیں آ سکتی. کیونکہ جب عبادت پہ جانا ہے تو دو جاؤ دو نہ جاؤ, جب ہدیہ دینا ہے تو پھر قسمت, اور اگر مان لیا تو پھر اپنی مرضی کے مطابق مننا ہے کہ بکرا سیدھا آ جا کے دیش پاواں گے. دینا نہیں گا خدا نوں پتا سارا, وہ بھی ذہن رکھتا ہے. اور ہم اس طرح کے معاملات میں پھنس چکے ہیں, لیکن اس لیے برکت نہیں آ پا رہی. اگر ہم خداوند کو دعوت دیتے ہیں کہ خداوند میرے گھر چل, تو پھر سے موقع دے کہ وہ آپ کے گھر میں آ کر آپ کو چھوئے بھی, آپ کو برکت بھی دے, آپ کو بحال بھی کرے, آپ کو خوشحال بھی کرے. ایک اور بھی ہے, صحابہ کی بیوہ کے بارے میں سب جانتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ اس خاندان نے قحط کے وقت میں, یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے, اس کو ضرور سننا ہے. آپ دیکھیں کہ اس عورت نے اپنے خاندان کے لیے کیسا فیصلہ کیا, اور میں اس کو آج اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ایسے وقت میں جب زمین پیداوار نہیں دے رہی, آسمان بند ہو چکا ہے, اس کے گھر میں اناج ختم نہیں ہوا, آٹا ختم نہیں ہوا, تیل ختم نہیں ہوا, خوراک ختم نہیں ہوئی, کلیا کیا استعمال کیا؟ تو بتا سکتا کلیا کیا تھا؟ کیا کلیا تھا جی؟ اس نے کیا کلیا استعمال کیا جی؟ بھائی بتاؤ کیا کلیا تھا جی؟ صحابہ کی بیوہ نے کیا کلیا استعمال کیا؟ نہیں پتا. کیا کلیا استعمال کیا بہنوں؟ ایلیا نبی اس کے پاس گیا اور اس سے کہا کہ میں بھوکا ہوں, پہلے میرے لیے ایک روٹی بنا کر لے آ. اس نے کہا بس ایک مٹھی آٹا ہے. اب دیکھیں مسائل کیسے حل ہو جاتے ہیں, برتیں کیسے خاندانوں میں سروائیو کرتی ہیں اور کیسے کنورٹ ہوتی ہیں, آ جاتی ہیں. اس نے کہا مٹکے میں ایک مٹھی آٹا ہے اور تیل کی کوپی میں تھوڑا سا تیل ہے, لکڑیاں دو چار چننے ہیں, آخری دفعہ میں نے یا میرے بیٹے نے کھانا ہے, پھر ہم نے مر جانا. اور آج ایسے ہی ہے. اس کلیے کو آج ہم نے اپنی زندگی میں لینا ہے. میرے خاندان میں برکت کبھی رکے گی نہیں, قحط بھی ہوگا, آسمان بھی بند ہو, زمین پیداوار بھی نہ دے, لیکن آپ کے پاس خوشحالی ہوگی. حبقوق بھی اپنے صحیفہ میں لکھتا ہے اگرچہ انجیر کا درخت نہ پھولے, طویلوں میں مویشی نہ ہو, انجیر کا حاصل ضائع ہو جائے, پھر بھی خداوند میں خوش رہوں گا. اب اس نے فیصلہ کیا کیا؟ کلیا کا استعمال کیا. ایلیا کہتا ہے سب سے پہلے پکا کر میرے لیے لا. پھر خداوند فرماتا ہے کہ تیرے آٹے کے مٹکے میں آٹا ختم نہیں ہوگا, تیل کی کوپی میں تیل ختم نہیں ہوگا. اب اس نے سوچا ہوگا کہ کروں کہ نہ کروں. ایسا ہی ہے ساڑھے ورگے ہوں نا, آج دی مسیح ہوں دی, انہیں کہنا بھائی گلا پا دی کرتے رہتے ہیں, پا دینا کہنا کام میں اے ہمیں کہیں جانا ہے, آج تو بھائی یہاں کال دی بیٹی جائے گی. لیکن اس نے پہلے وہ کیا جو کلام کہہ رہا تھا. اس نے پہلے ایلیا کے لیے دیا. پھر کلام میں لکھا ہے کہ یہ ایلیا نبی, یہ بیوہ, اس کا بیٹا, اور آگے لکھا ہے کنبہ پورا. اب آپ کنبے میں لگا لیں, اور لوگ جو اس کے قریبی ہوں گے, بردر سسٹرز, رشتہ دار, قریبی سگے رشتہ دار آگے ہوں گے تھے, کیونکہ اس کے گھر میں تو روٹی ہے. اور ہم ہیں, ہمارے گھر میں روٹی نہیں ہے کیونکہ ہمارے گھر میں یسوع نہیں ہے. ہم ہیں, ہمارے گھر میں خوشحالی نہیں ہے کیونکہ ہمارے ہاں یسوع نہیں ہے. ہاں ہمارے اکاؤنٹس خالی ہیں اس لیے کہ ان اکاؤنٹس میں یسوع کے لیے کچھ نہیں ہے. ہماری جیبیں بٹوے خالی ہیں کیونکہ ان بٹووں میں, ان جیبوں میں یسوع کے لیے کچھ نہیں ہے. ہمارے گھروں میں یسوع کے لیے جگہ نہیں ہے. ساڑھے دس لگے تھے صحیح میں جنہیں دیوے بال دے. آپ دیکھا ہوگا کبھی آپ ان کو, انہوں نے ایک کونے میں نا چھوٹی پھٹی لا کے دیوا رکھے ہوتا ہے, اے بابے اور واسطے جگہ خالی کہا تو ادھر ہی جانا. ساڑھے نیانے تے میرا اپنا منڈا ٹپدا پھر جائے, ادھر ادھر نسے پھر دے. اب کون کرے؟ وہ لوگ کس قدر اپنے دیوی دیوتاؤں کو مانتے ہیں, اور ہمارے ہاں یسوع کے لیے جگہ ہی نہیں ہے. ہمارے ہاں یسوع کے لیے جگہ نہیں ہے.
ना हमारे दिलों में ना हमारे घरों में पूजा प्रस्तश नहीं होती, तो फिर इस तरह से हम बरकत से महरूम हैं। तो एलिया नबी को खाना खिलाने के बाद उस सापत की बेवा के घर में खुशहाली और बरकत हुई। एक और औरत भी है, उसका नाम शोनीम से है, इसलिए उसका नाम नहीं है, इसलिए उसको किताब मुकद्दस में शोनीमी औरत के नाम से ही पहचाना जाता है, जाना जाता है। ये एलीशा नबी इसके यहाँ आता था। इसने अपने शोहर के साथ एक दिन बात की कि ये जो मर्द खुदा आता है, क्या ख्याल है, ये हमारे यहाँ जब आता है तो हम इसके लिए ऊपर छत पर एक कोठी बनवा दें, गौर कीजिएगा, हम उसके लिए इसको पढ़ देते हैं ताकि हमें पता चले इसने किया क्या क्या था। 4 बाब, दूसरा सलातीन उसका 4 बाब है, इसने किया क्या था। बस हम क्लोजिंग के करीब हैं, आपने बिल्कुल फिक्र नहीं करनी है, टाइम का बहुत ख्याल रखते हैं। 4 बाब उसकी 8वीं आयत में। और एक रोज ऐसा हुआ, एलीशा शोनीम को गया, वहाँ एक दौलतमंद औरत थी, उसने उसे रोटी खाने पर मजबूर किया। फिर तो जब कभी वो उधर से गुजरता रोटी खाने के लिए वहाँ चला जाता था, सो उसने अपने शोहर से कहा, देख मुझे मालूम होता है कि ये मर्द खुदा जो अक्सर हमारी तरफ आता है मुकद्दस है, हम उसके लिए एक छोटी सी कोठरी दीवार पर बना दें और उसके लिए एक पलंग और मेज और चौकी और शमादान लगा दे, फिर जब कभी वो हमारे पास आए तो वहीं ठहरे। अब गौर करें, इन्वेस्टमेंट, खुदा के लिए इन्वेस्टमेंट। हम क्या करते हैं, मेरे पास 3 गिरजाघर हैं और मैं गवाही के तौर पर कहना चाहता हूँ,